अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व अला आले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। दुरूद इब्राहिमी एक आदत है। ये इंसान की जिंदगियां चुपके से बदल देता है। कभी दिल के अंदर एक रोशनी रख देता है, कभी जुबान पर एक मिठास, कभी दिल में ऐसा सुकून कि इंसान खुद हैरान रह जाता है कि आखिर ये क्या हो रहा है। दुरूद शरीफ का ये सफर जब शुरू होता है तो इंसान के हालात बदलने में देर नहीं लगती। किसी पर रब की रहमत दरवाजे खोल देती है, किसी के लिए रुकावटें हटती हैं, किसी को ऐसी मरफत मिलती है जो सारी जिंदगी ना मिली हो। ऐसा ही एक वाकया है एक बहन का, जिन्होंने ये वाकया पूरी सच्चाई, पूरे यकीन और पूरे हौसले से सुनाया। मैं चाहती हूँ ये बात इसी अंदाज में आप तक पहुंचाऊं जैसे वो खामोशी से, टूटे दिल के साथ, लेकिन एक अजीब मजबूती के साथ बता रही थी। कहती है कि मेरी जिंदगी में सब कुछ ठीक चल रहा था, लेकिन एक ऐसी खलिश थी जिसको मैं समझ नहीं पा रही थी। बाहर से देखे तो मैं एक बिल्कुल आम लड़की, नॉर्मल जिंदगी, रोजमर्रा के काम, घर के मामलात, लेकिन अंदर एक ऐसी खला थी जो किसी चीज से नहीं बढ़ती थी। मैं कभी कभी बैठकर सोचती कि आखिर मेरे दिल में यह खामोश सा दर्द क्या है। मैं खुश भी होती, हंसती भी थी, लोगों के साथ रहती भी थी, लेकिन एक लम्हा ऐसा आता जब सब कुछ रुक जाता और एक अजीब सी उदासी दिल पर उतर आती। मुझे लगता जैसे कोई चीज है जिसकी तलाश में हूं, मगर जानती नहीं कि वो क्या है। कहती है मैं इसी कश्मकश में हर वक्त रहती थी। एक दिन मैं यूट्यूब पर वीडियोस देख रही थी। मेरे सामने एक वीडियो आई, किसी आलम दीन की गुफ्तगू सुनी और उसमें दुरूद इब्राहिमी के बारे में बताया जा रहा था। मैंने पहले भी कई बार ये पढ़ा था दुरूद, नमाजों में, कभी कभार किसी मजलिस में, लेकिन इसे मुस्तकिल नहीं पढ़ा था। उस दिन मुझे ऐसा लगा जैसे वो बातें मेरे लिए थी, जैसे कोई मुझे कह रहा हो कि ये वो चीज़ है जिसकी तलाश तुम्हें है। मैंने दिल में फैसला किया कि मैं बाकायदगी से दुरूद इब्राहिमी पढ़ा करूंगी। न किसी तादाद का इरादा, न किसी मकसद की नीयत, बस एक खामोश सी तमन्ना कि दिल को सुकून मिल जाए। शुरू में मैं आराम से पढ़ती रही, जितना दिल चाहता, कभी दिन में, कभी रात को सोने से पहले। कुछ दिनों तक तो मुझे कोई खास फर्क महसूस नहीं हुआ, लेकिन फिर आहिस्ता आहिस्ता एक अजीब सी कैफियत मेरे अंदर पैदा होने लगी। मैं महसूस करती कि दुरूद पढ़ते हुए जैसे कोई मेरे दिल की गहराई से बोझ उठा रहा, जैसे सीने की बारीपन कम हो रही हो। कभी कभी दिल में एक ऐसी मिठास उतरती कि आंखें खुद ब खुद नम हो जाती। मैं हैरान होती कि आखिर ये कैसा सुकून है। मैं पहली बार समझने लगी कि दुरूद सिर्फ अल्फाज नहीं, ये ताल्लुक है, एक ऐसा ताल्लुक जो इंसान को रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब ले जाता है, और जब वो कुर्ब नसीब हो जाए तो फिर दिल की दुनिया बदलने में देर नहीं लगती। चंद हफ्ते ऐसे ही गुजरे, फिर एक रात ऐसा कुछ हुआ जिसने मेरी पूरी जिंदगी बदल दी। कहती हैं ये वो रात थी जब मैंने पहली बार दुरूद शरीफ पढ़ते हुए दिल से महसूस किया कि मैं अकेली नहीं हूं। मैंने हमेशा तसव्वुर में दुरूद पढ़ा था, लेकिन उस रात कैफियत बिल्कुल मुख्तलिफ थी। रात गहरी हो चुकी थी। मैं अपने कमरे में खामोशी से बैठी थी, ना कोई आवाज, ना कोई हलचल। मैंने सामने कुरान पाक रखा हुआ था और हाथ में तस्बीह थी। मैंने आंखें बंद करके दुरूद इब्राहिमी पढ़ना शुरू किया। पहले तो हर चीज आम थी, जैसे रोज पढ़ती थी, लेकिन चंद लम्हे बाद ऐसा लगा जैसे मेरे इर्द गिर्द एक खामोश सी रोशनी फैल रही हो। कोई चमक नहीं, कोई ख्वाब नहीं, कोई गैर मामूली चीज नहीं, बस दिल के अंदर एक गहरी, बहुत नरम सी रोशनी। इस रोशनी ने जैसे दिल को गोद में ले लिया हो। मैं पढ़ती रही और दिल की हालत बदलती गई। मेरे इर्द गिर्द खुशबू फैल गई। मुझे ऐसा लगा जैसे मैं किसी बहुत महबूब हस्ती के करीब खड़ी हूँ, जैसे कोई बहुत मेहरबान, बहुत रहमत वाला वजूद मेरे दिल के पास हाथ रख कर कह रहा हो, खौफ ना करो, तुम महफूज हो। कहती है मैंने सुना था कि तसव्वुर में दुरूद पाक पढ़ने से इंसान के साथ रूहानी ख्वाब आते हैं, उसको इंसान को ख्वाब में सब कुछ नजर आ जाता है। लेकिन मेरे साथ ये पहली बार ऐसा हो रहा था जैसे दिल मुझसे बातें कर रहा हो। कहती है मैं इस कैफियत से घबरा गई नहीं, बल्कि मेरे आंसू बहने लगे। मुझे पहली बार एहसास हुआ कि दुरूद शरीफ इंसान को सिर्फ सवाब ही नहीं देता, ये इंसान के दिल से अंधेरा निकालता है, यूं जैसे सदियों बाद कोई खिड़की खुले और अंदर नई हवा दाखिल हो जाए। फिर एक ऐसा लम्हा है जिसने मेरे ईमान को वाकई हिलाकर रख दिया। कहती है मैं दुरूद पढ़ रही थी कि अचानक मेरे दिल में एक ख्याल आया, बहुत नर्म, बहुत मीठा और बहुत वाज़िया, जैसे किसी ने दिल में डाल दिया हो, तुम्हारा रब तुम्हें नहीं भूला,
میں رک گئی، میں نے آنکھیں کھول دی، کمرہ وہی تھا، ماحول وہی تھا، لیکن دل جیسے کسی نے دوبارہ زندہ کر دیا ہو۔ میں نے کبھی ایسی بات پہلے محسوس ہی نہیں کی تھی۔ ایسا لگا جیسے اللہ نے محبت سے میرے دل کو چھو لیا ہو۔ وہ بہن کہتی ہیں کہ وہ چند لمحے پھوٹ پھوٹ کر روتی رہیں، دہائیوں کی تھکن جیسے اتر گئی ہو، باقی ساری دنیا ایک طرف اور دل کا وہ لمحہ ایک طرف۔ پھر انہوں نے دل سے شکر ادا کیا، سجدہ کیا اور پہلی بار ایسا محسوس کیا کہ میں وہ چیز پا چکی ہوں جس کی تلاش میں سالوں گزارے۔ اس رات کے بعد ان کی زندگی تیزی سے بدلنے لگی۔ وہ پہلے خود حیران تھی کہ میں ہی ہوں جو کبھی دل کی ہلا سے لڑتی تھی، آج وہ اپنے آپ کو اتنا بھرپور، اتنا مطمئن، اتنا پرسکون محسوس کر رہی ہوں۔ وہ کہتی ہیں کہ درود شریف نے میری زندگی کی سمت بدل دی۔ میں زیادہ عبادت کرنے لگی، اللہ سے ایک اندرونی دوستی بن گئی، گناہ خود دور ہوتے گئے، دل میں سکون بڑھتا گیا، اور سب سے بڑھ کر دل میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ایسی جگہ بنا گئی جس کے بعد زندگی کا ہر منظر بدل گیا۔ کہتی ہیں کچھ مہینوں بعد ایسا ہوا جسے وہ اپنا ایمان تازہ کرنے والا مشاہدہ کہتی ہیں۔ وہ کہتی ہیں ایک دن میں گھر کے کام کر رہی تھی، اچانک دل میں خیال آیا کہ تھوڑی دیر بیٹھ کر درود پڑھ لوں۔ میں بیٹھ گئی، چند ہی منٹ گزرے تھے کہ مجھے ایسا لگا جیسے میرے دل پر ایک لہر سی آئی، اور پھر ایک دم سکون کی ایسی گہرائی اتری کہ مجھے لگا جیسے کسی نے مجھے اپنی پناہ میں لے لیا ہو۔ یہ کیفیت چند لمحے رہی، مگر وہ چند لمحے میرے پورے ایمان کی بنیاد بن گئے۔ میں سنتی تھی کہ درود پاک پڑھنے والوں کو خواب آتے ہیں اور خواب میں سب کچھ دکھایا جاتا ہے، لیکن مجھے خواب تو نہیں آتے تھے، مجھے ایسا محسوس ہوتا تھا کہ میرے ساتھ کوئی ہے جو مجھ سے باتیں کرتا ہے، جو مجھے چلا رہا ہے، جو مجھے محسوس کروا رہا ہے۔ کہتی ہیں کہ انہوں نے کبھی کسی سے زندگی میں ایسی محبت محسوس نہیں کی تھی جیسے اس روز محسوس ہوئی، اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت۔ اسی رات انہیں ایک اور اشارہ ملا، کوئی خواب نہیں، کوئی روشنی نہیں، کوئی آواز نہیں، صرف دل میں ایک خیال، درود کو اپنا ساتھی بنا لو، اس سفر میں تم کبھی اکیلی نہیں رہو گی۔ اور وہ کہتی ہے میں نے تب سے آج تک درود ابراہیمی کو اپنا ساتھی بنا لیا۔ میرا دل پہلے جیسا رہا ہی نہیں، میری سوچ، میری عادتیں، میری پریشانیاں سب بدل گئی۔ اللہ میرے لیے وہ راستے کھولنے لگا جن کے بارے میں نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا۔ ایسا لگا جیسے زندگی کا ہر دروازہ آسان ہو رہا ہو۔ آج وہ بہن صرف ایک بات کہتی ہیں، اگر اللہ کی محبت چاہیے، اگر دل کا اندھیرا مٹانا ہے، اگر سکون چاہیے جو دنیا کی کوئی چیز نہیں دے سکتی، تو درود ابراہیمی شروع کر دو۔ یہ دل کو وہ نور دیتا ہے جس کی کوئی قیمت نہیں، جو کسی کو سمجھایا نہیں جا سکتا، صرف محسوس کیا جا سکتا ہے۔ میں اسی نور کی گواہ ہوں۔ تو ناظرین، یہ تھا اس بہن کا سچا دل کو ہلا دینے والا مشاہدہ، درود ابراہیمی کا نور آج بھی زندگیاں بدل رہا ہے۔ اگر دل تھکا ہوا ہے، ٹوٹا ہوا ہے، پریشان ہے، تو ایک بار سچے دل سے پڑھ کر دیکھیے، جو اس بہن پر کرم ہوا وہ آپ پر بھی ہوگا انشاءاللہ۔ تو ناظرین، اگر آپ کو میرا یہ مشاہدہ دل سے لگا ہو تو میرے چینل کے ساتھ جڑے رہیے، میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، اور مجھے کمنٹس میں ضرور بتائیے گا کہ کون کون درود پاک پڑھتا ہے۔ ایک نئے مشاہدے کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گی۔ جزاک اللہ خیر۔